बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों ने इंडियन मीडिया पर बैठकर इंडियन मीडिया की ही ढोल की बजा दी। तुम सबको जलाया जाएगा। तुम इमरान खान के मुखालफिन भी चीख पड़े, अगर जंग लड़नी है तो असली शेर इमरान खान को निकालो। आजकल तो टिकटॉक भी नहीं बना रही बाजी, किसी जगह ते इंटरेक्शन नहीं। वजह की है बाजी नु? वजह एक कोई है। इस पर दिलचस्प और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। स्क्रीन पर ये एक इंडियन को देखें, कहता है ये सबको भस्म कर देगा। तकब्बुर देखें। We are going to burn you to the ground. तुम सबको जलाया जाएगा। अपने राजा फैसल का जवाब भी सुन लें। भस्म किया जाएगा नहीं हो कर ले। इस धरती पे सांस लेने के लिए It must be probed. If Palgram needs to be probed, then of course Jafar Express needs to be probed. वैसे मजाक अपनी जगह, राजा साहब को इस बंदे से मुहतात रहना चाहिए। अगर इसका बस कहीं और नहीं चला तो यकीनन ये आखिर में यही काम करेगा जिसकी दावत राजा फैसल दे रहे हैं, और फिर इस तरह टीवी चैनल वालों का प्रोग्राम मुफ्त में बढ़ जाएगा। इंडिया के बारे में इंडियन रिपोर्टर की रिपोर्ट देखें। हर एक भारतीय की ख्वाहिश है कि कश्मीर में हुए हमले का बदला लो, लेकिन हमारे जहाज गोल गोल चक्कर काटकर खुद ब खुद गिर रहे हैं। जब आपके जहाज दुश्मन का सामना करने से पहले ही गोल गोल चक्कर काटकर जमीन पर गिर रहे हैं, ऐसे लड़ेंगे हम पाकिस्तान से? क्या यही तैयारी है हमारी? हम तो सोच रहे थे कि इस बार हमारे जवान पहले से ज्यादा तैयार हैं। शायद इनके जहाजों को भी पता है कि इन पर हमला पाकिस्तान ने नहीं बल्कि मोदी ने करवाया है। अगर तारीख पढ़ें तो साफ पता चलता है कि ये बंदा जो धमकी दे रहा है, इस किस्म के लोग इंतहाई खतरनाक होते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ उस वक्त जब इनके गिर्द इनके हमायती लोगों का हजूम हो। ये 100 हो और मुकाबले में सिर्फ एक, तो ये वाकई जालिम तरीन बन जाते हैं। या फिर टीवी पर बैठे हों तो अपनी खाली धमकियों से और जुबान से उखाड़ कर भी ले जाते हैं, लेकिन अगर पता हो कि ये काम करने से इसे सजा मिल सकती है या एक के बदले एक सामने से भी पड़ सकती है, तो फिर इनसे ज्यादा अमन पसंद भी कोई नहीं होता। धुलाई का खतरा हो तो ऐसे बंदों में मरासियों वाली रूह आ जाती है। मैं यहाँ बोलना नहीं चाहता, अगर यकीन नहीं तो बर्रे सगीर की पूरी तारीख उठाकर देख लें। इस पर सहाफी नादिर बलोच ने लिखा, मुंह के फायर किस तरह जलाए जाते हैं इस वीडियो में देखें। मुकम्मल तौर पर पागल हो चुका है ये लोग, ज़हनी मरीज बन चुके हैं। पूरे इंडियन मीडिया पर बेवकूफ तरीन लोग बैठकर इस किस्म के तबसरे कर रहे हैं जैसे इंडिया पाकिस्तान से बहुत ज्यादा ताकतवर है और पाकिस्तान एक कमजोर मुल्क है। ये एक दहशतगर्द मुल्क है जिसे सिर्फ दहशतगर्दी करना आती है। जंग में जाएगा तो नानी याद आ जाएगी इसे। पूरी दुनिया जानती है कि ये इंतशारी मुल्क पाकिस्तान में दहशतगर्दी फैलाकर सालों से मासूम लोगों की जान ले रहा है, जिनके सबूत भी हैं, लेकिन आज तक सिवाय इमरान खान के किसी हुक्मरान ने आवाज तक नहीं उठाई। इस वक्त पाकिस्तान के पास सुनहरी मौका है कि इंडिया की इस इल्जाम तराशी का मुंह तोड़ जवाब दिया जाए। सिर्फ फजाई हुदूद नहीं, इंडिया का समुद्री रास्ता भी मुकम्मल तौर पर बंद किया जाए। मकबूजा कश्मीर को आजाद करवा कर वापस लिया जाए। इसके लिए कश्मीरी अवाम को मुतहर्रिक किया जाए। जरूरी है कि इमरान खान को फौरन रिहा किया जाए। अंदरूनी इख्तलाफात खत्म करने के बाद 2-3 लाख रजाकारों को भी कश्मीर बॉर्डर पर लगाया जाए। जंग को आखिरी जंग समझकर लड़ा जाए और जंग सिर्फ 3 दिन में खत्म की जाए। ये बात तो तय है कि जब तक इन्हें सबक नहीं सिखाया जाता, पाकिस्तान से दहशतगर्दी किसी सूरत खत्म नहीं हो सकती। जंग तो लड़नी पड़ेगी, आज नहीं तो कल। इस नासूर को खत्म करना इंतहाई जरूरी हो चुका है। क्या इंडिया इन दरियाओं का पानी बंद कर सकता है जिस पर इंडिया ने पाकिस्तान का हक तस्लीम कर रखा है? क्या इंडिया एक ताकतवर तरीन मुल्क जिसके पास अब हर वो असलहा है जो इंडिया के पास है, क्या वो इस पाकिस्तान से जंग लड़ सकता है? तो इसका जवाब है कि कभी भी नहीं। भूल जाएं, डरपोक तरीन दुश्मन है। हाँ, छोटी मोटी छेड़खानी कर सकता है, वो भी इस सूरत में क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त गूंगे हुक्मरान हैं जिनकी इंडिया के साथ कारोबारी रिश्तेदारी है। अगर इस जगह पर इमरान खान होता तो इंडिया हमले की धमकी तो क्या, हमले का सोच भी नहीं सकता था। याद रहे जब अभिनंदन का जहाज गिराया गया था और दर्जनों पाकिस्तानी जहाज इंडिया के अंदर जाकर अपने टारगेट्स को कामयाबी से हिट करने के बाद महफूज वापस आए थे। और फिर याद करें, उसके बाद इंडिया ने दिल मलाते हुए धमकी दी थी, लेकिन हिम्मत जवाब दे गई थी। बकौल बिलावल जरदारी के कांपें टांग गई थी। जख्म गहरा होने के बावजूद Because the Indian soldiers would run out on the battlefield and they'd be like, time for you to die. पूरी दुनिया में मजाक बनने के बावजूद मामला सर्द खाने में डाल दिया गया था और ऊपर से बर्फ रख दी गई थी। और फिर अपना ये जख्म बदला लेकर ठीक नहीं किया था, बल्कि जख्म को चाट चाट कर ठीक किया था, और इस जख्म की जलन अभी तक नहीं गई। इस बात को इमरान खान के मुखालफिन भी मानते हैं।
عمران خان کے مخالف صحافی نواز شریف کے دوست نجم سیٹھی کے مطابق عمران خان کے علاوہ کوئی ایسا لیڈر ہے ہی نہیں جو بھارت اور اسرائیل کو دو ٹوک جواب دے سکے۔ خان وہ واحد لیڈر ہے جو جرأت سے دشمن کو للکار سکتا ہے کہ جب انہیں موقع ملتا تھا تو نریندر مودی کے خلاف بھی بات کرتے تھے اور اسرائیل کے خلاف بھی بات کرتے تھے۔ He stands up as a nationalist اور بھٹو صاحب کی طرح للکار دیتے ہیں اسرائیل ممالک کو۔ اچھا ایک کوئی بھی پاکستانی لیڈر اس طریقے سے بات نہیں کرتا کیونکہ وہ خوفزدہ ہے۔ مشاہد حسین سید کے مطابق جنگ نہیں ہوگی کیونکہ انڈیا نے 2019 میں یہ کوشش کر کے دیکھ لی تھی۔ تب پاکستان نے 24 گھنٹے کے اندر جس طرح جواب دیا تھا وہ سب نے دیکھا تھا۔ مودی کو بھی سمجھ آ گئی تھی کہ آگے سے جواب ملے گا۔ تجزیہ کار حبیب اکرم نے کہا بھارتی جارحیت کے بعد اب یہ ماحول پیدا ہو چکا ہے کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان خلیج کم ہو سکے۔ پاکستان کا اندرونی اتحاد انڈیا کے خلاف سب سے بڑا ہتھیار ثابت ہوگا۔ اور دوسرا، پانی بند کرنے کا مطلب پانی بند کرنا نہیں بلکہ پانی بند کرنے کا مطلب ہے اعلان جنگ۔ لیکن انڈیا کے پاس پانی بند کرنے کا اختیار ہی نہیں کیونکہ یہ پاکستان اور انڈیا کا نہیں بلکہ انٹرنیشنل معاہدہ ہے جس کا ضامن ورلڈ بینک ہے۔ تو اگر انڈیا عملی طور پر دریاؤں پر کچھ بھی رد و بدل کرتا ہے یا لگے کہ سفارتکاری، قانونی راستے اور عالمی ثالثی سے بھی کام نہیں بن رہا تو پاکستان کے پاس سوائے جنگ کے کوئی دوسرا راستہ نہیں بچے گا۔ بانسری سے پہلے بانس کو ہی توڑ دیا جائے گا، اس میں کسی کو رتی برابر شک نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان کے پاس یہ اخلاقی، سیاسی اور دفاعی جواز بھی ہوگا کہ ہمارا وجود خطرے میں ہے، یہ ہماری بقا کی جنگ ہے، جبکہ انڈین صحافیوں کے مطابق بھی یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہو رہا ہے، انڈیا کوئی پانی بند نہیں کر سکتا۔ دوسری طرف مودی کے یار نواز شریف کی حالت دیکھیں، اپنے یار مودی کو جواب دینے سے صاف انکار کر دی۔ سر پہلگام کے حوالے سے اگر پلیز کچھ بتا دیں، وہاں پہ جو کچھ ہوا ہے دہشت گردی۔ صحافی کے بار بار سوال پوچھنے کے باوجود گونگلو جیسا منہ لے کر بنا جواب دیے نکل گیا۔ یہ اس ملک کا 3 بار کا وزیر اعظم ہے اور 4تھی بار بننے آیا تھا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ کاروباری حکمران ملک کے لیے ٹھیک نہیں ہوتے۔ چلو پاکستان دے حق چ بیان نہیں دینا، پاکستان دے خلاف ہی دے دیو میاں صاحب، دے تے دیو، بولو تو صحیح۔ صحافی منصور خان نے کہا نواز شریف نے جاتی عمرہ میں برکھا دت کو بلا کر اس سے ملاقات کی، مودی اس کے گھر شادیوں پر آ جاتا ہے۔ کیوں یہ ملتا ہے ایسے لوگوں سے جو کہتے ہیں پاکستان کو مٹانے کا وقت آ گیا ہے؟ کیوں ایسے لوگوں سے اس کے تعلقات ہیں؟ بھارت کے اتنے جارحانہ بیانات پر نواز شریف کیوں خاموش ہے؟ اس کا کوئی بیان کیوں نہیں آیا؟ نواز شریف کے اس کلپ پر عمران ریاض خان نے کہا حکومت آنی جانی چیز ہے، تعلق قائم رہنا چاہیے۔ میاں صاحب سے لگتا ہے زبردستی بیان دلوایا جائے گا۔ شہباز گل نے لکھا گونگا گونگلو بن گئے ہیں میاں صاحب دی سپتری جڑی ہے، مطلب کہ میاں صاحب دی بیٹی ساڈی باجی وہ بھی چپ ہے، کوئی نہیں کس رہی۔ اج کل تے ٹک ٹاک بھی نہیں بنا رہی باجی نہ کوئی میٹنگ کرن رہی ہے، نہ کسی صحافیاں نال ملن رہی ہے، کسی جگہ تے انٹریکشن نہیں۔ وجہ کی ہے باجی نو؟ وجہ ایک ہی ہے کہ کسی بھی طریقے دے نال باجی دے کولوں کوئی سوال نہ پوچھ لے کہ کڑیے تو اجے تک کوئی کیوں نہیں، کڑیے تو بولی کیوں نہیں؟ اوتھے کیڑا تیرے میرا مطلب ہے کہ کوئی اوتھوں تینوں ووٹ پینے نے انڈیا تو کہ تو بولی تے تیرے ووٹ گھٹ جانے نے۔ وہاب نے ٹویٹ کیا اگر عمران خان آج بنی گالا میں ہوتے تو خان پاکستان کی طرف میلی آنکھ اٹھانے والوں کو دین میں تارے دکھا دیتے۔ شرم کرو، حیا کرو، عمران خان کو رہا کرو۔ مودی کے دوستوں پر نصرت جاوید نے ٹویٹ کیا ہمارے وزیر اعظم کو بھی آل پارٹیز کانفرنس بلانی چاہیے، لیکن ہمارے وزیر اعظم صرف اس ڈر سے آل پارٹیز کانفرنس نہیں بلا رہے کیونکہ پھر انہیں عمران خان صاحب کو بھی بلانا پڑے گا۔ مجھے کئی لوگ ملے، انہوں نے کہا کہ انڈیا کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے کاش عمران خان ہمارے وزیر اعظم ہوتے۔ وکیل احمد نے نواز شریف کی اس تصویر پر لکھا انڈیا کو اگر عالمی عدالت میں گواہ چاہیے تو اپن حاضر ہے، بس ریٹ اچھا ملے اور انڈیا میں کاروبار خراب نہ ہو۔ سبھی کاظمی نے ٹویٹ کیا کاش محترمہ کے پاس مودی کی بھی کوئی ویڈیو ہوتی، پانی تو کھلوا لیا جاتا۔ فلک جاوید نے کہا سب دی ماں کدھر ہے، لکوا تو نہیں مار گیا، بول ہی نہیں رہی، اوے بول تو صحیح۔ سبھی کاظمی نے لکھا نون لیگ کے پاس تو بد کلامی کرنے والے اتنے زیادہ رہنما ہیں جو ایک دن میں نان سٹاپ 2 سے 3 بار پریس کانفرنس تحریک انصاف پر کرتے ہیں، خان پر کرتے ہیں، وہ مودی کے خلاف کیوں نہیں بولتے؟ سینئر وکیل میاں علی شفاق کے مطابق یہ طے ہے کہ انڈیا جلد بڑا حملہ کرے گا۔ یہ اس سے بھی زیادہ طے شدہ بات ہے کہ پاکستان کا جوابی حملہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ بڑا ہوگا۔ یہ بھی حقیقت ہے کہ پاکستانیوں کے ساتھ اپنے ہی ملک میں جو گزشتہ سالوں میں ہوا وہ اس شدید تکلیف، صدمے کی کیفیت میں اس وقت تکلیف اور ملکی محبت کے درمیان ہے۔ ان حالات میں اپنی ضد، اپنی انا، طاقت کو پس پردہ رکھ کر قوم کو آگے بڑھ کر گلے لگانا ہوگا۔ ملک میں جاری
सियासी ड्रामा को एक तरफ रखकर इकट्ठे होना होगा। ये काम अभी कर लें तो बेहतर है, वरना आखिरकार ये तो होना ही है। तमाम सियासी कैदियों को फौरन रिहा करें, मुल्क पहले, बाकी किसी बात की कोई अहमियत नहीं। याद रखें, पाकिस्तानी फार्म 47 के नमूने ऐसी खच्चे मार रहे हैं कि बंदा इंडिया से पहले इनकी तसल्ली कर दे। इनकी तरफ से मारी जाने वाली ये खच्चे यहाँ बताई भी नहीं जा सकती।